बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, मैं मोहम्मद शहजाद अब्बास हूँ और आप देख रहे हैं मेरा ऑफिशियल फेसबुक और यूट्यूब चैनल उसूली तौर पर और 360 ज़ाविये पर ख़बरें देखने के लिए खुश आमदीद। अभी एक पीटीआई की शिकस्त के हवाले से ख़बर आपके सामने शेयर करनी है और आपको ये बताना है कि किस तरीके से पीटीआई के अपने घर में यानी केपीके के इलाके के अंदर जो बल्दियाती इलेक्शंस की रिपोर्ट इस वक्त मेरे सामने आई है और मैं इसको देख रहा हूँ, वो ये जाहिर कर रही है कि केपीके के अपने घर में अपनी अक्सरियत वाली जगह पर लोगों की इस वक्त जो सोच, तमन्ना और तवक्को इमरान खान से है वो कुछ और ही बनती जा रही है, क्योंकि बड़ी बुरी तरीके से पीटीआई वहाँ पर शिकस्त खा चुकी है। जो बल्दियाती इंतखाबात का पहला मरहला था जिसमें इलेक्शंस हुए थे, उसमें अभी तक की जो रिपोर्ट्स हमारे सामने आई हैं उसमें 17 अजला में इंतखाबात हुए और 17 अजला की भी जो 64 तहसीलें थी उसके अंदर इलेक्शंस हुए और फिर जो सिटी मेयर इलेक्शन था वो भी हुआ। अगर इज्तिमाई तौर पे मैं आपको एक लाइन के अंदर बताऊं तो जो JUI की जमात है उसने सबसे ज़्यादा नशिस्तें हासिल की हैं, 20 नशिस्तें, और वो सर फहरिस्त टॉप के साथ है, और PTI हुकूमती जमात जो है वो उससे नीचे है, जबकि आज़ाद उम्मीदवारों की बड़ी ज़बरदस्त तरीके से यहाँ पे तादाद देखने को मिली है। 10 तादाद के अंदर यानी 10 सीटें जो हैं वो आज़ाद उम्मीदवार ले गए, जो वाक़तन एक बहुत बड़ा सवाल पैदा करता है हुकूमती जमात की कारकर्दगी के ऊपर। अगर आप 20 जमातें JUI और 10 जमातें जो सीटें हैं वो आज़ाद मिला लें तो इसका मतलब ये कि आधी से ज़्यादा अक्सरियत वहाँ पर ये नहीं चाहती कि KPK के किसी भी बंदे को, मतलब ये सोच नहीं है कि वो इमरान खान को वोट दे या इमरान खान की पार्टी को वोट दे। इसके अंदर कुछ वजूहात हैं, वो आपको मैं बताता हूँ कि किस तरीके से ये इलेक्शंस को मतलब इस तरीके से बुरी शिकस्त हुई है और क्या वहाँ पे मामलात क्या हैं और ग्राउंड रिपोर्ट्स और रियलिटीज़ क्या हैं, वो भी आपके सामने मैं रखूँगा। उससे पहले जो इसी खबर से मुंसलिक एक बड़ी खबर है वो ये है कि जो सिटी मेयर इलेक्शन है पेशावर का, वो JUI ने जीत लिया है। अब पेशावर का जो मेयर इलेक्शन होता है ना, सिटी मेयर इलेक्शन, उसका मतलब ये होता है कि पेशावर का जो मेयर होगा, जो जमात उसको जीत लेगी, बेसिकली KPK के अंदर समझे उसी की हुकूमत है और उसी का जो है ना वो पूरा एक दबदबा है। ये बिल्कुल वैसे ही है जैसे पंजाब के इलेक्शंस के अंदर कहते हैं कि लाहौर के इलेक्शन जो है वो जीतना बड़ा ज़रूरी होता है, क्योंकि एक माइंडसेट जिस शहर से डेवलप होता है ना किसी भी जमात का, उसके लिए वहाँ से जीतना बड़ा मुश्किल होता है और बड़ा ज़रूरी होता है। अब ये ऐसे ही है जैसे पेशावर के अंदर अगर JUI ने सिटी मेयर इलेक्शन जीत लिया है तो उसका मतलब ये है कि सबसे ज़्यादा जो पढ़ी लिखी कम्युनिटी है, सबसे ज़्यादा जो सोचो विचार करने वाली कम्युनिटी है और जो सबसे बड़ा शहर है, जो कैपिटल सिटी है, अगर वहाँ पर लोगों ने PTI को वोट नहीं किया और इमरान खान साहब को नहीं चुना तो इसका मतलब फिर ये कि कुछ गड़बड़ है जिसके ऊपर खान साहब को अभी इलेक्शन से पहले, बड़े इलेक्शन से पहले सोचना पड़ेगा। एक जो है वो आपके सामने खबर भी शेयर करते हैं दो रहनुमाओं की। यूसुफ जई साहब जो हैं, शौकत यूसुफ जई साहब, वो कुछ अपनी रीजंस रख रहे हैं। वो कहते हैं कि महंगाई की वजह से बल्दियाती इंतखाबात में शिकस्त हुई। अब एक तो सूरत हाल ये भी है जिसको मैं समझता हूँ कि वाक़तन इसके ऊपर भी क्रेडिट जो है ना वो अपोजिशन ले गई है। यानी महंगाई जो पूरे मुल्क के अंदर इस वक्त इतना ज़्यादा उसका शरह रेट चला गया कि आम बंदे के लिए गुजारा करना जो है वो बड़ा मुश्किल हो गया। आप मुझे छोड़ें, इस खबर को छोड़ें, इस बात को छोड़ें, इलेक्शंस को छोड़ें, देखने सुनने वालों से अगर मैं सवाल करूं, आप बताएं कि आपके यहाँ जो है वो महंगाई किस तरह की है। उसके असबाब के ऊपर हम बात नहीं कर रहे कि महंगाई इंटरनेशनली हो रही है कि किस तरीके से हो रही है, मामलात के असबाब पे बात नहीं कर रहे। फिलहाल हम इसके ऊपर बात कर रहे हैं कि महंगाई कितनी ज़्यादा इस वक्त बढ़ चुकी है और आम बंदे के लिए जो ज़िंदगी गुजारना है इस वक्त वो बड़ा मुश्किल हो चुका है। तो एक फैक्टर तो ये भी है जिसकी वजह से लोगों ने जो इमरान खान साहब की हुकूमती जमात जो है और जो वहाँ का उनका सबसे स्ट्रॉन्ग एरिया है, वहाँ से भी लोगों ने उनको नहीं चुना। एक तो वजह वाक़तन ये। दूसरी बड़ी वजह जो इनके PTI जमात की शिकस्त के हवाले से सामने देखने आ रही है
اور جس کے اوپر بڑی ساری باتیں ہو رہی ہیں سوشل میڈیا کے اوپر بھی, ٹویٹر کے اوپر بھی, وہ ایک چیز تو سر فہرست جس کے اوپر میں نے مناسب سمجھا کہ بات کی جائے وہ یہ ہے کہ پی ٹی آئی کی جو زیادہ تر لوگ ہیں وہاں پر, انہوں نے اپنی کیمپینز کو اور اپنے حلقے کو, اپنے لوگوں کو پچھلے 2.5-3 سالوں میں اس طرح سے ان کے ساتھ انٹریکشنز نہیں کیے جو ضروری ہوتے ہیں. دیکھیں, جو کسی بھی حلقے کے اندر سیاستدان ہوتا ہے یا ایم این اے ایم پی ہوتا ہے یا جو بھی سیاسی ورکرز ہوتے ہیں, ان کا کام صرف یہی ہوتا ہے کہ وہ لوگوں کے ساتھ انٹریکشنز کریں, ملیں. اور خاص طور پہ یہ چیز اس وقت زیادہ محسوس ہوتی ہے جب آپ جیت چکے ہوں, یعنی آپ حکومت کی جماعت میں ہیں اور اب آپ جو ہے وہ لوگوں کو نہیں مل رہے, آپ لوگوں کے ساتھ بات چیت نہیں کر رہے, آپ لوگوں کے ساتھ انٹریکشنز نہیں کر رہے, تو اس صورت میں پھر لوگ اپنا غصہ جو ہے وہ ووٹ کی صورت میں نکالتے ہیں. یہ دوسری بڑی وجہ جو اس وقت سوشل میڈیا کے اوپر بڑی بحث کا باعث بنی ہوئی ہے کہ جتنے بھی پی ٹی آئی کے لوگ تھے, سیاسی ورکرز تھے, انہوں نے جماعت کو جیتنے کے بعد مطلب لوگوں کو ایسے اگنور کیا ہے کہ وہ ان کے لیے کوئی معنی نہیں رکھتے تھے. تو اس لیے لوگوں نے اپنا ووٹ جو ہے, اپنے ووٹ کا استعمال اور اپنا اعتماد جو ہے وہ جے یو آئی پہ ظاہر کیا, پی ٹی آئی پہ ظاہر نہیں کیا. اس کے علاوہ ایک اسی حوالے سے دوسری اس وقت خبر آپ کے سامنے رکھنی ہے, جو شبلی فراز خیبر پختونخوا کے بلدیاتی انتخابات ہیں, ان کے اوپر کہتے ہیں کہ ہم نے باقاعدہ طور پر اپنی شکست تسلیم کر لی ہے. اب یہ دیکھیں کہ یہ کتنا بڑا ایک چیپٹر ہے اس پوری لائن کے اندر کہ باقاعدہ طور پہ جو ہے وہ اپنی شکست جو ہے وہ تسلیم کی جا رہی ہے. اور اس شکست کو تسلیم کرنے کے حوالے سے, اس پورے ایک سینیریو کے حوالے سے اس وقت جو کنکلوژن ہے اس پوری ویڈیو کا وہ یہ ہے کہ اگر عمران خان صاحب اور پی ٹی آئی کی حکومت اس جگہ کے اوپر لوگوں کا اعتماد حاصل کرنے میں کامیاب نہیں ہو سکے جو ان کا اپنا بنیادی ایک علاقہ ہے, مطلب وہاں پہ تو کے پی کے پچھلے 5 سال بھی انہی کی حکومت تھی, تو وہاں پر اگر عوام کی یہ صورتحال ہے تو پھر عمران خان صاحب کے لیے یہ بڑی مشکل کا وقت ہوگا, بڑا کٹھن سفر ہوگا, اور ان کو بڑے فیصلے سخت لینے پڑیں گے کہ کن لوگوں کی وجہ سے اور کن عناصر کی وجہ سے وہاں پر ان کو شکست ہوئی, کون سے ایسے لوگ ہیں, کون سے ایسے منسٹرز ہیں جن کی وجہ سے ان کو باقاعدہ طور پر شکست ہوئی, اور تبدیلیاں جو ہیں وہ کہاں پر کرنی ہیں. جو عمران خان ہمیشہ تبدیلی کی بات کرتے ہیں, تو اب ان کو یہ سوچنا پڑے گا کہ جو جنرل الیکشنز ہیں ان سے پہلے ان کو کس کس جگہ کے اوپر تبدیلیاں کرنا پڑیں گی, ورنہ جو حالات کے پی کے اندر ہم نے بلدیاتی الیکشنز میں دیکھے ہیں, ممکن ہے کہ جنرل الیکشنز کے اندر بھی عوام عمران خان کو اور پی ٹی آئی کی جماعت کو اسی طریقے سے روندے اور ووٹ کاسٹ نہ کرے. ان خبروں کے ساتھ ابھی میں آپ سے اجازت چاہوں گا, جیسے ہی کے پی کے بلدیاتی الیکشنز کے حوالے سے نیکسٹ اپڈیٹس آئیں گی آپ کو آگاہ کریں گے. تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے. آپ سے گزارش ہے کہ آپ نے ابھی تک اگر ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو پلیز سبسکرائب کر لیں, بیل آئیکن کو پریس کر لیں, کیونکہ یہی ایک واحد اور آسان طریقہ ہے آپ کے اور ہمارے ساتھ کے بنے رہنے کا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ پاکستان کا اور پاکستان کے نوجوانوں کا عام ناصر ہو. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.